सिर्फ बटन बटन खेलने से भी बात नहीं बनती है, आवाम को रिलीफ देना होगा। अगर पंजाब आटे के ऊपर कदगन लगा सकता है तो हम लोग अपनी बिजली पे नहीं लगा सकते, हम लगा सकते हैं। तो हुक्मरानों को चाहिए कि होश के नाखन लें और इससे पहले कि लोग आपको नोचें। ये तो हमारा टोकन एहतजाज था। इसके बाद पूरे पाकिस्तान में हम शटर डाउन हड़ताल भी करेंगे और पहिया जाम हड़ताल भी करेंगे। ना सानू सेहत दे कार कोई रिलीफ है, ना सानू एजुकेशन दे कार रिलीफ है, ना सानू की रिहाइश दे कार रिलीफ है। टैक्स पे टैक्स असी दे ही जाने, लेकिन सानू कौम नू रिलीफ पे नहीं मिलता। हमारा वफाकी हुकूमत से मुतालबा है कि फौरी तौर पर जो ये इजाफ़ा किया गया है और जो रात को एक पेट्रोल बम हम पर गिराया है, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया है, इसको फौरी तौर पर वापस किया जाए। टैक्सेस जो खुराक पर लगाए गए हैं, दवाइयों पर लगाए गए, इनको फुल फॉर वापस लिया जाए ताकि गरीब रोटी खा सके। अगर कभी बग़ैर क़यादत के लोग निकले तो फिर हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल हो जाए, क्योंकि क़यादत तो संभाल लेगी। अगर बग़ैर क़यादत की निकली तो फिर हुकूमत का दड़न तख्ता होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद दुरानी, आप डेली मैदान देख रहे हैं। बिजली की कीमतों में ज़ालिमाना इजाफे के ख़िलाफ़ शहरी और ताजर तंजीमें एहतजाज के लिए चौकीदार में जमा हो रही हैं। अगर हुकूमत इनके मुतालबात तस्लीम नहीं करती तो अगला कदम क्या होगा, आइए जानते हैं। मलिक मेरी लाई प्रेसिडेंट तंजीम ताजरान, आज जो आपने देखा है कि इतना भरपूर रैली निकली है, एहतजाज हुआ है, इसमें ताजर भी थे, सिविल सोसाइटी के लोग थे, आवाम के लोग थे, क्योंकि इस वक्त इस बिल से सब लोगों के दिल जल गए हैं कि वो बिल जमा नहीं करा सकते। तो मैं गवर्नमेंट को कहता हूँ कि वो इस मामलात पे सोचे, अल्लाह न करे, अल्लाह न करे, अल्लाह न करे कि ज़रा नारगी न फैल जाए। तो फिर हुकूमत भी नहीं रोक सकती कि हम भी नहीं रोक सकेंगे। हम तो ये है कि हुकूमत और आवाम के दरमियान काम करते हैं कि लोगों को सहूलत भी मिल जाए और हुकूमत का काम भी चल जाए। लेकिन मेरा ख्याल है कि हुकूमत काम नहीं चलाना चाहती। जैसे मुल्क में एहतजाज हो रहा है, हुकूमत ने आज पेट्रोल के रेट बढ़ा दिए, कल बिजली के रेट बढ़ाए हैं। तो हम शहबाज शरीफ को कहते हैं कि इम्पोर्टेड जो आपने वज़ीर ख़जाना आप लाए हुए हैं, इस वज़ीर ख़जाना को फिल फोर हटाओ। और तुम्हारी अपनी इतनी बड़ी क्या नाम है सियासी जमात है, क्या इसमें कोई काबिल बंदा नहीं जो आवाम का और यहाँ पर लाया जाए। और इसके अलावा हम ये बात करना चाहते हैं कि टैक्सेस जो खुराक पर लगाए गए हैं, दवाइयों पर लगाए गए, इनको फुल फॉर वापस लिया जाए ताकि गरीब रोटी खा सके। अगर गरीब रोटी नहीं खाएगा तो इशराफिया किस तरह से रोटी खाएगी। तो हम तो ये कहते हैं कि या तो कोई इस तरह नज़र आता है कि शहबाज शरीफ हुकूमत से तंग है। अगर इसी तरह से बजट पर अमल दरामद किया गया तो मैं कहता हूँ कि शहबाज शरीफ हुकूमत के दिन चंद रह गए हैं। और जो वज़ीर आला साहब लोड शेडिंग और बिजली के हवाले से मुतालबात उठा रहे हैं, हम लोग उनको कहते हैं कि वज़ीर आला साहब तंजीम ताजरान खैबर पख्तूनख्वा और सूबे के ताजर इस हवाले से आपके साथ हैं। हमारा आज भी पूरे पाकिस्तान में एहतजाज है। हम जो काम करेंगे पाकिस्तान लेवल पर गए, क्योंकि बिजली का मसला कोई मेरा नहीं है, पंजाब का नहीं है, सारे पाकिस्तान का है, बलूचिस्तान का नहीं है। तो इसके लिए लाएअमल तैयार हो रहा है। हमने उनको ये तजवीज़ दी है कि अगला लाएअमल आप ये करें कि जितने भी जिस शहर में भी चौक हैं, जिस शहर से लोग इंटर होते हैं, उन चौकों पर हम धरना दें ताकि लोग आ जा ही ना सकें, अपने घरों में बैठे रहें। तो मेरा ख्याल है ये भी एक किस्म की हड़ताल होगी। और अगर ये हमारा जो शटर डाउन है, ये बिल्कुल हमारा आखिरी स्टेप है। इसमें पाकिस्तान के हमारे जो सूबाई सदूर है वो इकट्ठे होकर फैसला करें। प्रेसिडेंट मोमन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड एसोसिएशन हूँ। करंटली जो हम एहतजाज कर रहे हैं वो इलेक्ट्रिसिटी के बिल्स के ऊपर है। गवर्नमेंट को इस टाइम चाहिए कि वो होश के नाखन ले। 18 रुपये 45 पैसे पर यूनिट के हिसाब से IPPs को पे करते हैं, अगर वो बिजली बना रहे हैं या नहीं बना रहे। इसके अलावा फ्यूल्स के ऊपर, चाहे वो गैस है, पेट्रोल है, डीजल है, उस पर उनसे लेवी चार्ज नहीं करते। उनका बंद कारखाना है, वो बाहर बेचते हैं, उनको डबल ट्रिपल प्रॉफिट दे रहे हैं। आखिर इस IPP से जो 30 साल का मुआहदा किया वो कैंसिल हो चुका हुआ है। आप क्यों नहीं इससे जान छुड़ाते? अगर उस IPPs की पेमेंट को आप कट डाउन करें तो ये लोग रोडों पे नहीं होंगे। सेकेंडली, हमारा KPK का क्या काम है कि हम FPA फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट देते हैं। हमारे यहाँ पे बिजली पानी से बनती है। इस सिलसिले में हम वज़ीर आला साहब से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि वो एक जामे किस्म के मंसूबे शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म बिजली कैपेसिटी में लगाएं और स्पीडों को इन प्रोग्रेस करें, इन ऑर्डर करें कि इस एरियाज़ को सस्ती बिजली प्रोवाइड करें। अगर पंजाब आटे के ऊपर कदगन लगा सकता है तो हम लोग अपनी बिजली पे नहीं लगा सकते, हम लगा सकते हैं। तो हुक्मरानों को चाहिए कि होश के नाखन लें और इससे पहले कि लोग आपको नोचें, गाड़ियों से नीचे उतारें, आप लोग होश के नाखन लें।
اس کے ساتھ آخری بات، جو پاکستان کے ادارے اس ٹائم پاکستان میں رہتے ہوئے بزنس کر رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنے اکاؤنٹ سے اس گورنمنٹ کو پے کریں، انسٹیڈ آف دس کہ ہم IMF سے وہ پیمنٹ لیتے ہیں، اور جو جس سے پیمنٹ لیتا ہے اس کے مطابق وہ بجٹ بناتا ہے، اور بجٹ ہمیشہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے، جب آپ قرضہ لیں گے تو آپ لیٹ کے بجٹ بنائیں گے، جو نیچے لیٹتا ہے وہ چیخ نہیں مار سکتا۔ تنظیم تاجران کا میڈیا کوآرڈینیٹر ہوں۔ تو آج آپ نے یہ احتجاج دیکھا، تاجر برادری نکلی، اس کے ساتھ عوام نکلی، اس کے سوسائٹیز نکلی، تو یہ تو ٹریلر سا تھا۔ میں تو حکومت کو یہ کہنا چاہتا ہوں، اور یہ آپ سوچ لیں کہ اگر کبھی بغیر قیادت کے لوگ نکلے تو پھر حکومت کے لیے بہت مشکل ہو جائے، کیونکہ قیادت تو سنبھال لے گی۔ اگر بغیر قیادت کی نکلی تو پھر حکومت کا دڑن تختہ ہوگا، اس کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ لہٰذا غریبوں کا زندگی اجیرن نہ کرو، ٹیکسز کم کرو، اور ٹیکسز ہم دینا چاہتے ہیں مگر مناسب ٹیکسز، تو عوام کا جینا اجیرن نہ کرو۔ پاکستان کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ ایسوسیشن کا میں پورے پاکستان کا چیئرمین ہوں۔ ہمارے میڈیسن پر 2.5% ٹیکس ایڈوانس لگایا ہوا ہے۔ ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جب ہم کمائی کریں گے تو پھر ٹیکس دیں گے نا۔ یہاں بجلی کو بلوں کا جو فکس ٹیکسز انہوں نے لگا دیے ہوئے ہیں وہ تو ہم نامنظور کرتے ہیں، کیونکہ وہ ٹیکس اتنے ٹیکس ہے کہ ہم پے ہی نہیں کر سکتے۔ ایک دکان کی 50 ہزار روپے بل آئے گا تو وہ دکان کس طرح چلے گی؟ جب 50,000 ہم میڈیسن ہماری فکس پرائس ہوتی ہے اور فکس پرافٹ ہوتا ہے، اور فکس پرافٹ میں ہم کیا کیا کریں گے؟ 15% میں ہم کیا کیا چیز کریں گے؟ 0.5% پہلے تھا، 2.5% اب ہو گیا ہے، انکم ٹیکس الگ ہے، لڑکے الگ رکھتے ہیں۔ تو ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ IMF کا جو بجٹ ہے یہ واپس لیا جائے، ورنہ ہم بھرپور احتجاج کریں گے۔ یہ تو ہمارا ٹوکن احتجاج تھا، اس کے بعد پورے پاکستان میں ہم شٹر ڈاؤن ہڑتال بھی کریں گے اور پہیہ جام ہڑتال بھی کریں گے۔ شہزاد احمد صدیقی، ترجمان تنظیم تاجران خیبر پختونخوا۔ میں تو پہلے میدان TV کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آج ہمارا ایک پرامن احتجاج تھا۔ جو بجلی میں ظلم اور جو اضافہ کیا گیا ہے اس سے عوام متاثر ہے، تاجر متاثر ہے، جس کی وجہ سے آج ہم سڑکوں پر ہیں۔ آج ہمارا ایک پرامن احتجاج تھا، یہ ٹوکن احتجاج تھا، اور ہمارا وفاقی حکومت سے مطالبہ ہے کہ فوری طور پر جو یہ اضافہ کیا گیا ہے، اور جو رات کو ایک پیٹرول بم ہم پر گرایا ہے، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے، اس کو فوری طور پر واپس کیا جائے۔ اسی طرح ادویات پر اور دیگر جو خوردنی اشیاء پر سیل ٹیکس میں اضافہ کیا ہے، اس کو بھی فوری طور پر ختم کیا جائے اور ہمارے ان مطالبات کو تسلیم کیا جائے۔ میری یہ مطالبہ ہے کہ اگر 10 لاکھ ہر شہری کو دیا جا رہا ہے صوبائی گورنمنٹ کی جانب سے صحت کارڈ کی مد میں، تو اس کو 5 لاکھ کر دیا جائے، اور 5 لاکھ کے عوض جو ہے تمام جتنے گھرانے ہیں ان کو سولر کے لیے رقوم ادا کی جائے، تاکہ انرجی بحران سے بھی نکلا جا سکے، اور یہ جو بجلی کا مسئلہ ہے اور جو یہ بلوں میں اضافہ ہوا ہے اس کی وجہ سے وہ عوام مستفید ہو سکے، اور فوری طور پر 5 لاکھ روپے ہر شہری کو صوبائی حکومت اپنی جانب سے ادا کرے۔ خواجہ محمد اکبر سیٹھی، پاکستان قوم تحریک دا صوبائی صدر ہوں۔ اج جڑی یہ پروٹیسٹ دی جڑی کال ہوئی ہے، عزت تاجر برادری کے علاوہ سول سوسائٹیز، مقامی لوگ تے تنظیمیں بھی کچھ شامل ہوئی ہیں۔ مقصد صرف یہی ہے کہ بھئی حکومت نو یہ بتانا ہے کہ جڑے سوانے وہ 300-200 یونٹ دا جڑا ساڑھے نال وعدہ کیتا ہے وہ تے گئے آئے، اس تے سوانے جڑے یونٹ ہیں وہ بھی ودا دیتے ہیں۔ آیا تسی غریباں دے ظلم نہ کرو، خدا دا واسطہ نے۔ IMF سی قرضے تسی لوگ لیندے ہو، اس دا سود چڑھا کے 6.5 پہ تسی کٹ دیو، بجلی دے بلاں دے کار، گیس دے بلاں دے کار۔ ہن نویں سوانے ٹیکسز شروع کر دیتے ہیں، نویں ٹیکس جڑے چھوٹے جو دکاندار ہوتے سوانے 1200 روپے ٹیکس لگا دیتا ہے۔ منو یہ بتاؤ کہ ٹیکس لگانے دا فائدہ قوم نو کی ہوا ہے؟ لا تک تے کچھ بھی نہ ہویا، دنیا بھر دے کار ٹیکسز لگ دین، لیکن اس دا ریلیف قوم نو ملدا ہے یا ادھر دے مقامی لوگوں نو ملدا ہے؟ سانو تے کچھ بھی پہ نہیں ملتا، نہ سانو صحت دے کار کوئی ریلیف ہے، نہ سانو ایجوکیشن دے کار ریلیف ہے، نہ سانو کدھر رہائش دے کار ریلیف ہے۔ ٹیکس پہ ٹیکس اسی دے ہی جانے ہیں، لیکن سانو قوم نو ریلیف پہ نہیں ملدا۔ خدا را غریباں تے ظلم نہ کرو، بس بہت ہو گیا۔ ہوں اگر گورنمنٹ نہیں کر سکتے، حکومتیں نہیں چلا سکتے تو چھوڑ دو، عام لوگوں نو آنے دو کہ وہ حکومت چلا لو، کیونکہ اسی یہ اور برداشت نہیں کر سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام جو ملک ظہور ہے، میں ایک تاجروں کا بھی نمائندگی کرتا ہوں، کچھ بازار اور سبزہ منڈی کا صدر ہوں۔ آج جو بل آ رہے ہیں عوام کے، اور تاجر برادری اپنے کاروبار چھوڑنے پر مجبور ہے۔ ہمارے بازاروں میں چند دکانیں خالی ہو گئی ہیں بجلی کے بلوں کی وجہ سے، اور لوگ نہ کرایہ دے سکتے ہیں۔ یہ حکومت آئی تھی اس ایجنڈے پر کہ غربت کو ختم کریں گے، مگر مجھے تو یہ لگتا ہے کہ غریبوں کو ختم کرنے کے لیے آئی ہے۔ میں اس حکمرانوں کو کہتا ہوں کہ بھئی ہوش کے ناخن لو، اگر آپ لوگ ہمیں زندہ درگو کریں تو ہم بھی آپ کو قبروں میں اتارنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ عوام کا صبر کا پیمانہ بہت لبریز ہو چکا ہے۔ اگر 200 یونٹ پر ہم 8-10 ہزار روپے بل غریب آدمی کہاں سے پے کرے؟
अगर ये लोग हमें रिलीफ नहीं देते तो मैं सुबह ही गवर्नमेंट को भी कहता हूँ कि कम से कम आप 10 लाख सेहत पर कार्ड पर देते हैं तो आवाम को भी कुछ रिलीफ दें बिजली के बिलों में। सिर्फ बटन खेलने से भी बात नहीं बनती है, आवाम को रिलीफ देना होगा।